जी बिस्मिल्लाह करते हैं जी. If you need more time, please let me know. Otherwise, we can start with our discussion. मैं ये चाहूँगा जी कि अगर आप में से जिन लोगों ने ये लिखा है वो सिर्फ पढ़ के सुना दें. And secondly, I would request you not to change anything. It is something that I want to share with you as an experience. ठीक है जी. आप इसको बदलें नहीं. अभी फिलहाल ना बदलें, बाद में जो मर्जी कर लें, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है. लेकिन अभी इस शेयरिंग के लिए आप कोशिश कीजिए कि वही लिखें कि जो आपने लिखा है. ठीक है जी. मे बी यू कैन थिंक अबाउट इट, बट दूसरों की सुन के ना चेंज करें. बस ये इम्पॉर्टेंट है. आप अभी दोबारा सोच लें, कोई ऐड करना चाहते हैं, कोई बात, कोई चीज चेंज करना चाहते हैं, यू कैन डू दैट, बट आफ्टर लिसनिंग टू समबडी डोंट चेंज इट. ओके, बिकॉज दिस इज द होल आइडिया. वी वुड लाइक टू एक्सपीरियंस दिस. जी बिस्मिल्लाह जी. जी सलमा, हम शुरू कर रहे हैं जी. फिर इफ एनीबडी इज नॉट येट कंप्लीटेड द टास्क, तो मैं फिर से ये शेयर कर रहा हूँ. आप ये कर लें, बट वंस यू स्टार्ट हियरिंग अदर्स give their opinion, either stop listening to them or just enjoy the exercise now. इसमें अब असल में मकसद यही है कि सब लोग अपनी अपनी बात लिखें जी. दैट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग. अदरवाइज वो एक्सरसाइज जो है वो इट वॉन्ट बी ऑफ एनी हेल्प. अच्छा जी, मैं ये आपके साथ ये फिर से आई एम ब्रिंगिंग इट अप ऑन द स्क्रीन. तो ये हमारे पास 3 क्वेश्चन है जी. अब आप बारी बारी कर लें जी प्लीज. क्वेश्चन नंबर 1. आपने सर क्वेश्चन नंबर 1 सिर्फ बताना है जी, सिर्फ क्वेश्चन नंबर 1. ठीक है सर जी. इनको ये बता दें, ये कोई टेस्ट नहीं है, इससे कोई नंबर नहीं मिलने नो वाले. नो आप नो नो. लोगों ने जो जो लिखा है आप देयर लोग इज, शेयर कीजिए बस. हाँ हाँ, देयर इज नो राइट और रॉन्ग आंसर हियर. इट इज हाँ जस्ट जी. जस्ट द ह्यूमन आई विच आर वी. हम असल में एक्सपीरियंस यहाँ पर जो करना चाह रहे हैं वो आप सब लोगों के एक्सपीरियंस ही की तो डाइवर्सिटी है और उसके बयान की डाइवर्सिटी है. तो इसलिए इसमें कोई गलत सही नहीं है. ये आपका जाती एक्सपीरियंस है बस. जी बिस्मिल्लाह करते हैं जी. जी मुबशरा जी, आप कर लीजिए शेयर. है कि लोग फुटपाथ पर चलते जा रहे थे. सामने बिल्डिंग की फुल ग्लास एक विंडो. एक दफा प्लीज फिर से शुरू कर दीजिएगा. ठीक है शुरू से. जी. लोग फुटपाथ पर चलते हुए नजर आ रहे थे. सामने बिल्डिंग की फुल ग्लास विंडो जिसकी ब्लैक ग्रिल थी उसको दिखाया गया और कुछ एशियन लोग भी गुजरे हैं. और येलो कार की डिग्गी पर एक आदमी जानमाज बिछाकर नमाज पढ़ रहा था और एक लड़का की बैग नजर आई है जिसने बैक पैक पहना हुआ था. राइट. मैंने ये नोट राइट. किया. ठीक है जी. ठीक है, ये आपने लिखी हुई हैं चीजें, राइट? ये मैंने, हाँ आपने जी, ये ये मैंने लिखी, लिखी हुई है. राइट, बिल्कुल. ये मकसद यही था जी कि लिखना है. ठीक है जी. जी रोसमिन, आप प्लीज शेयर कर लीजिए. जी, एक रोड पर एक शख्स टैक्सी या गाड़ी के ऊपर चढ़कर नमाज पढ़ रहा था और आने जाने वाले लोग उसे देख रहे थे. कुछ गुजरने वाले पीछे मुड़कर अब देख रहे थे कि क्या कर रहा है वो शख्स. राइट. बिल्कुल ठीक है जी. जी जफर शबीर साहब, आप कर लीजिए प्लीज शेयर. I saw a man offering prayer on a car on a road and people was watching him. राइट. राइट. ठीक है जी. नेक्स्ट जी. हमजा साहब, आप प्लीज शेयर कर लीजिए. सर जो पहला क्वेश्चन था उसका तो ये कि लोग एक बिजी रोड पर जा रहे हैं और एक आदमी वो गाड़ी की बैक साइड पर खड़े होकर नमाज पढ़ रहा है और लोग उसे देख रहे हैं. ठीक तो है. बाकी
अगर मैं आपको अभी दूसरे क्वेश्चन का भी बता दूं कंप्लीट नहीं, तो उसको फिर हम एक ही दफा सबके लेंगे जी, वरना ये मिक्सअप होने के चांसेस होंगे। ठीक है ठीक है जी, थैंक यू वेरी मच जी हमजा जी। जी सलमा साहिबा आप प्लीज शेयर कर लीजिए। जी मोई साहब, एक साहब गाड़ी पर नमाज अदा कर रहे हैं, गाड़ी के कलर येलो है और पास से गुजरने वाले लोग उनको मुड़ मुड़ कर देख रहे हैं। उन साहब ने सफेद कपड़े पहने हुए हैं और वो एक हेल्दी शख्स है। हेल्दी शख्स है, ठीक है ठीक है। जी वजीहा साहिबा आप प्लीज कर लीजिए। वजीहा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह जी। एक इंसान येलो कार के ऊपर नमाज पढ़ रहा है, उसका जूता नीचे पड़ा है, लोग पास से गुजर रहे हैं, कुछ लोग उसे देखकर और कुछ देखे बगैर पास से गुजरी जा रहे हैं। इस दौरान एक और भी सेम रंग की कार भी पास से गुजरी है। इंटरेस्टिंग ठीक जी। जी गौसिया साहिबा आप शेयर कर लीजिए। ये एक बारौनक सड़क है जिस पर लोग अपनी मस्ती में आ जा रहे हैं और जरूरत के तहत भी आ रहे हैं। वहाँ पे एक ये ड्राइवर फिर है, आखिरी बात क्या फरमाई जी? आ जा रहे हैं और मस्ती में और जरूरत के तहत आ जा रहे हैं। ओके ओके वहाँ पर एक ठीक। ड्राइवर है जो अपनी कैब पर नमाज पढ़ रहा है और वो नमाज में मशक्कत उसको दरपेश हो रही है जिसकी वजह से वो तवज्जो का बाइस बन रहा है। राइट ठीक है जी। जी इंटरेस्टिंग। फाबिया साहिबा आप प्लीज। रोड पर एक टैक्सी ड्राइवर अपनी गाड़ी पर नमाज अदा कर रहा था और इर्द गिर्द से ट्रैफिक जो है वो गुजर रही थी, राहगीर आ जा रहे थे और कुछ देर के लिए उनकी तवज्जो उस जानिब होती थी और वो गुजर जाते। वो 2 मरतबे में गया और शायद ये कोई सिग्नल वाली जगह थी क्योंकि वीडियो के आखिर में गाड़ियां आकर रुक गई थी। राइट इंटरेस्टिंग वेरी गुड जी। जी शोएब हो जावेद गया साहब। जी शोएब साहब। हाँ जी अस्सलाम वालेकुम। मेरे ख्याल से वो वालेकुम ये कि अस्सलाम। तो लग रहा है जैसे कोई डाउनटाउन एरिया है जहाँ पे बिजी सड़क पे जो है वो एक बंदे ने अपनी टैक्सी खड़ी की हुई है और उस पे वो नमाज पढ़ रहा है। लोग उसको गुजरते हुए देख रहे हैं हैरत से कि व्हाट्स हैपनिंग है और राइट बड़ी अनसेफ सी फीलिंग आ रही थी उसको देख के कि जैसे लोग ये परेशान हो रहे हैं कि ये खतरनाक काम कर रहा है कुछ। इंटरेस्टिंग। जी मुवेज साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम आप अस्सलाम पहले रहमतुल्लाह। अपने प्लीज अपने नाम का आप बता दीजिए क्या तलफ्फुज क्या है। मुवैज। मुवेज ओके थैंक वॉइस यू जी। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर, जी। a person was praying salat at the back side of the car and the people who were passing by paid attention. Some smiled but nobody interfered. वंडरफुल If- वंडरफुल। जी रोसबिन आपने शेयर कर लिया क्या आपका रहता है? हाँ जी कर जी लिया कर लिया। जी बस सर हो गए सॉरी। ओके जी। अब हम फिर से शुरू करते हैं जी। मुबशरा आपने क्वेश्चन नंबर 2 का बताना है जी। कि मैं सोच रही थी कि मुझे मैक्सिमम चीज़ों को नोट करना है ओके और इसके लिए मैंने काफ़ी ज़्यादा फोर्स किया कि मेरा फोकस जो है वो वीडियो पे रहे और इधर उधर मेरा फोकस ना जाए। ओके राइट। सर मतीन साहिबा रह गई हैं, आपका हैंड ही रेज नहीं है मतीन। ऑलराइट Sorry, I आप जी didn't मतीन realize you had to raise your hands, but I'll quickly read mine. जी। ये पूरे sentences नहीं है. I'm going to read exactly what I wrote. यस Probably New York, yellow cab, man praying namaz on the boot, his shoes on the road, cloth, janamaz, question mark, half across the back window, wearing shalwar kameez, passers-by, looking around in amazement and smiling. Man in red actually goes back, probably to have another look or speak to him.
That's it. Okay, interesting. जी, मुबशरा आप सेकंड क्वेश्चन जी. अच्छा, आपने बता दिया कि you were trying to मैंने note बताया as many things as possible. जी You were right. You were just trying to note as many things as possible. You were prepared for it. आपको पता था कि हम असल में abstracting की exercise कर रहे हैं, इसलिए आपने कहा कि इस exercise में पूरी abstraction करके छोड़नी है. Good. जी सर, मुझे लगा मुझे जैसे इन्वेस्टिगेटर नहीं होते कि मुझे मैक्सिमम चीजों को नोट करना है। बिल्कुल ठीक है जी. नेक्स्ट हमारे मेरे पास लिखे हुए जी रॉसबिन. जी सर, देखने के बाद मैंने ये फील किया कि वो शख्स गाड़ी के ऊपर चढ़ के क्यों नमाज पढ़ रहा था या क्यों नमाज पढ़ रहा है, राइट. ये इमीडिएटली फीलिंग। ठीक है, यानी ये बेसिकली एक क्वेश्चन था, एक क्यूरियोसिटी पैदा हुई आपके अंदर. ये जो जी जब भी क्वेश्चन पैदा होगा तो इसका मतलब है कि यू फेल्ट इंक्विजिटिव, यू फेल्ट क्यूरियस कि ये क्या चक्कर है. दिस इज स्ट्रेंज. जी जफर साहब, मेरे पास नेक्स्ट नाम जफर साहब का है जी. जी sir, I feel weird watching a man praying and everyone is staring at him with amazement. Right. And your weird, your feeling of your feeling weird was related to why were people watching him, or why was he praying like this? Why he's If you praying can, at car. Okay. Why praying on the car, right? जी, मेरे पास अगला नाम हमजा साहब का है जी. जी सर, first thing, why he has to do it hard way, why he couldn't just pray on the road or side, and second thing, like some element of show off, के busy road में सब के सामने क्यों ही इसने नमाज पढ़नी है. So that what the feelings. Wonderful, excellent. ठीक जी. मेरे पास नेक्स्ट नाम सलमा साहिबा का है जी. मोहित साहब, मुझे ये लगा कि ये शख्स नमाज का पाबंद है, और दूसरी चीज ये फील हुई कि देखने वालों के लिए ये तजर्बा बिल्कुल नया है कि कोई गाड़ी पे खड़े होकर भी नमाज पढ़ सकता है. मुझे ये दो बातें महसूस हुई. राइट जी. और आपकी अपनी फीलिंग क्या थी? मेरी अपनी फीलिंग यही है कि ये चीज जो है वो दूसरों के लिए भी एक रग़बत का बाइस बन रही है कि कोई शख्स जो है वो नमाज का इतना पाबंद है कि वो कहीं पे भी नमाज पढ़ सकता है. राइट. ठीक जी. मेरे पास नेक्स्ट नाम वजीहा का है जी. मुझे ये फील हो रहा था कि नेक्स्ट अब क्या होने जा रहा है, और उतनी देर में क्लिप खत्म हो गया. राइट. ठीक है जी. तो क्यूरियोसिटी थी आपकी भी, यू फेल्ट क्यूरियस कि अब क्या होगा, पुलिस तो नहीं पकड़ लेगी. ठीक हो गया जी. नेक्स्ट मेरे पास गौसिया हैं जी. सर, मैंने ये लिखा था कि जिस काम में आसानी है और आसानी खुदा ने दी हुई है उसके लिए मुशक्कत क्यों. वो नमाज की तरफ पढ़ते हुए मुझे ख्याल आया, जो पहले सवाल से रिलेट था मेरा. राइट जी. मेरे पास नेक्स्ट है जी फाबिया. जी, मैंने एक्साइटमेंट और जल्दबाजी महसूस की है चीज़ों को का बगौर जायज़ा लेने में, और ये सवाल भी ज़हन में उभरा है कि गाड़ी के साथ ज़मीन पर नमाज अदा करनी चाहिए थी, ये ऊपर क्यों. राइट. ठीक जी. नेक्स्ट जी मेरे पास हैं शुएब जावेद साहब. जी, मुझे पर्सनली इसको देख के इन्वेस्टमेंट हुई है कि मेरे ख्याल से कि वो एक गलत किस्म का इमेज प्रोवाइड कर रहा है कि अपनी इबादत को पूरा करने के लिए वो एक अनसेफ तरीके से उस गाड़ी पे खड़े होके वो ना सिर्फ अपनी लाइफ जेपरडी में डाल रहा है बल्कि दूसरे लोगों की लाइफ भी मुश्किल में डाल रहा है, क्योंकि हो सकता है कि उस तरह का फंसा गाड़ी आके उसे हिट कर दे या उसका पाँव स्लिप हो जाए या वो कोई नीचे गिर जाए, कुछ भी हो सकता है.
तो पर्सनली मेरे ख्याल से तो वो सॉर्ट ऑफ राइट, बिल्कुल ठीक जी। लाइफ इन डेंजर। सॉरी, आपकी आवाज कुछ कट गई जी, आई एम वेरी सॉरी। हाँ जी, बेसिकली वही कि अपने अपनी लाइफ जो है वो डेंजर, अपनी लाइफ और लोगों की लाइफ डेंजर में डाल के वो बेसिकली, बिल्कुल और बिल्कुल इसके ठीक साथ है। साथ और इसके साथ वो उस एक चीज को क्या नाम है इबादत के इसमें वो उसको ये समझ आया कि वो कहीं पे भी कर सकता है, उसके लिए वो कोई भी रूल तोड़ सकता है बेसिकली। नो रूल अप्लाइज टू वर्शिप। जी, वंडरफुल हालांकि जी। मुस्लिम वर्ल्ड में दुबई में क्रॉस, अगर आप रोड के क्रॉस पड़े तो वहां पे बकायदा फाइन होता है, लेकिन बिल्कुल वो दुबई है मुसलमान। ठीक है जी। जी मोवाइज साहब, मोवेज साहब, सॉरी सॉरी, हालांकि मेरा अपना नाम भी बिल्कुल मिलता जुलता है जी, लेकिन क्या करें, आदत ही नहीं है, अपने नाम को बोलने की बात आदत है जी। मोइज साहब, बिस्मिल्लाह। I didn't feel anything. I was just observing. I wasn't thinking Right. anything. I was just paying attention to that video. So actually this is a slight misconception. That is also an important input over here. When you say that I was paying attention, so you were feeling engaged, or you were trying to bring yourself to feel engaged. ज़हन को आपने डाइवर्ट नहीं होने देना, ठीक है ना जी। ये जो बात है ना कि मैं आई वांट टू फील एंगेज, ये बात के आगे क्या होने लगा है, क्या होने लगा है, ठीक है जी। तो हम आम तौर पर इसको ज़हन में रखिएगा, वी आर नेवर डिवॉइड ऑफ फीलिंग्स. This is generally the case. I mean, maybe in our unconscious states we are, but generally वेकफुलनेस में हम जनरली कभी भी फीलिंग्स के बगैर नहीं होते. ये एक इंटरेस्टिंग इनपुट है. हम इंशाल्लाह जब we'll get to the point of understanding feelings, इस पे ज्यादा तफसील से बात करेंगे. बट वेरी नाइसली पुट जी, कि कोई एक्साइटमेंट नहीं थी. फीलिंग जब बीच के लेवल पे होती है ना, जब बहुत इंटेंस नहीं होती या बहुत लो नहीं होता आदमी, तो उसको ये लगता है कि मैं इस वक्त डिवॉइड ऑफ फीलिंग्स हूँ. दैट्स वेरी गुड जी. मतीन जी, आप फरमाइए. एक्चुअली ये जो लास्ट कॉलर ने अभी जो बात की है ना, यू मेड मी रियलाइज समथिंग, कि जब मैं पहले का जवाब दे रही थी तो आई वाजंट रियली थिंकिंग अबाउट इट. व्हेन आई वेंट टू द सेकंड क्वेश्चन, देन आई रोट डाउन माय फीलिंग्स and I will read Right. exactly what I wrote again. No complete sentence: surprise, amazed, admiration, stupidity, health and safety issue. Wonderful. So it was a kind of a lot of mixed feelings Yes. coming up. Yeah. Great. Okay. So जी, तीसरा क्वेश्चन जी मुबशरा, आप फरमाइएगा. If you were asked to comment on this experience. कमेंट में मैं अपना ही बताऊंगी एक्सपीरियंस. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. अच्छा जी, सर मेरे जहन में था कि मुझे फोकस करना है और इसकी एक एक चीज को डिटेल में नोट डाउन करना है, लेकिन मैं इरिटेट भी हो रही थी कि मैं सब कुछ नोट नहीं कर सकी. राइट. और साथ में मुझे वो आदमी का कार की डिग्गी के ऊपर नमाज पढ़ना भी अजीब लगा एकदम से. और उसके साथ मैंने अपने से एसोसिएट ये कर लिया कि मुझे हाइजीन का प्रॉब्लम है, शायद इसको भी साफ जगह सिर्फ यही मिली है नमाज पढ़ने के लिए. वंडरफुल वंडरफुल. तो यहाँ पर एक नौयत की इवैल्यूएशन भी आ गई. आपने अपने एक्सपीरियंस का भी बताया और ये भी बताया, यानी एक एक्सपीरियंस ये था कि आपको ये 34 सेकंड क्या एक्सपीरियंस किया आपने व्हाइल यू आर वाचिंग. नहीं, बेसिकली द क्वेश्चन इज कि ये जो एक्सपीरियंस किया कि आपको ये शख्स यहाँ पे, लोग जा रहे हैं आ रहे हैं, वो गाड़ी पे खड़ा है और नमाज पढ़ रहा है, ये एक्सपीरियंस जो है वो आपने उसको एंड में बता दिया कि ये मुझे एक्सपीरियंस हुआ कि व्हाई इज ही प्रेइंग लाइक दिस. आई मीन, and then I tried to justify it by saying that probably he did not find any other clean place. That is, मैं जो बात समझाऊं जी, ठीक है ये बात? बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक जी. जी रोजबिन, आपने तीसरे सवाल पे अगर कुछ लिखा हो. जी सर.
जी मैं जो तीसरा सवाल समझी उस हिसाब से मैंने लिखा कि उस शख्स बिल्कुल को ऐसा ही मकसद है. जी उस शख्स को गाड़ी के साथ नीचे यानी साइड पे या पीछे नमाज पढ़ लेनी चाहिए थी. ये देखने में बहुत अजीब लग रहा था कि वो गाड़ी के ऊपर नमाज पढ़. राइट, ठीक है जी. जफर साहब. जी sir, I had the chance to observe something ordinary but with great attention. Observe something ordinary but with great attention. That's very interesting, right? Because why was that? इस पे सोचिएगा. इसको हम डिस्कस करेंगे जी इंशाल्लाह. जी जी We can actually make something ordinary feel extraordinary by putting people in a position where you were put. जी बिल्कुल. ठीक है जी. जी हमजा साहब. Sir, I would like to avoid this situation even when I was watching this video. अगर मैं वहाँ पे होता तो मैं उसको totally avoid करता और I will leave this matter to him and his Lord, Allah. No comments. No comments. Wonderful. Okay. जी सलमा साहिबा. मतलब मुझे पहले तो ये महसूस हुआ कि मैं इस जो वीडियो है इसमें कौन सी ऐसी प्रोमिनेंट चीज है जिसको मैं सबसे ज्यादा नोट करूंगी. तो ये चीज मुझे फील हुई और उसके बाद जो है वो मुझे इसका नमाज पढ़ना अमेजिंग लगा. और वही बात कि ये दूसरों को शायद जमीन पे नमाज पढ़ते हुए डिस्टर्ब नहीं करना चाह रहा था क्योंकि काफी लोग आने जाने वाले थे तो वो डिस्टर्ब होते कि ये नमाज पढ़ा है तो इसलिए उसने वहाँ गाड़ी पे खड़े हुए होके नमाज पढ़ना शुरू. राइट. ठीक जी. जी वजिया, आप अगर कुछ इसमें आपने कुछ लिखा हो तो. मुझे इस तरह उसका गाड़ी पे नमाज पढ़ना थोड़ा फनी लगा, बस इसमें यही लिखा है. फनी. ठीक, बिल्कुल ठीक. जी गौसिया आपका जी. सर वो जिस मुशक्कत की वजह मतलब नमाज पढ़ रहा था वो तवज्जो का बाइस बन रहा था लोगों के लिए. वो मुशक्कत में नमाज पढ़ा था, जिस मुशक्कत में नमाज पढ़ रहा था गाड़ी राइट. तो वो ठीक है जी. तवज्जो का बाइस बन रहा था लोगों के लिए. ठीक है जी. राइट. एंड जी मेरे पास नेक्स्ट नाम है जी फाबिया का. जवाब देने की जल्दी में वीडियो को एंजॉय करना मुमकिन न रहा. ठीक है. वाह. ये आपने अपना एक्सपीरियंस बताया. वंडरफुल. जी शुएब साहब. सॉरी, मेरे ख्याल से तो शायद वो इनोसेंस में और अपनी नेक नियत की वजह से शायद ऊपर नमाज पढ़ रहा था, उसको इस बात का एहसास नहीं था. लेकिन मेरा पर्सनल पर्सपेक्टिव इसमें यही था कि जब अल्लाह ताला ने आसानी दी है तो जिंदगी मुश्किल क्यों बनाई जाए. वो नमाज को डिले भी कर सकता था, इकट्ठे भी कर सकता था और राइट. सेफ जगह में जाके या गाड़ी के अंदर बैठ के पढ़ सकता था. लेकिन हो सकता है उस अपनी इनोसेंस में और अपने उस फर्ज की अदायगी में वो. वंडरफुल. जी मतीन आप फरमाइएगा. जी तीसरे के जवाब में मैंने सिर्फ ये लिखा है, it reminded me of another incident. And the another incident was in London. I was walking through a shopping mall. और एक आदमी suddenly he fell to the ground and he started playing prayers. 2 रकात उसने पढ़ी होंगी. And I was absolutely amazed and full of admiration, so much so that I followed him into Starbucks. And I had to talk to him. He sat down with his coffee and I said to him, what I saw was absolutely amazing. And he smiled broadly and he said, thank you. Wonderful. अच्छा जी. वो ऐसा नहीं था कि कोई health and safety का issue नहीं था. It wasn't a roadside or anything. But I was frozen for a second where I was, wondering what I had just seen. It was absolutely amazing. So ये जो अभी हमने एक एक्सपीरियंस किया, मैं इसको चाहूंगा जी. देखिए आपने से ऑब्वियसली
I have seen this clip a number of times. You saw it just once and you were not prepared for it. Ji, thank you, Ji. Thank you, Komal. I Ji, think, question number 3. Ji. sir, I think he wasn't doing anything wrong. He didn't interfere Right. with anyone. Right. So he wasn't doing anything wrong. He didn't interfere with anyone. But looking at this experience, this is your comment that let it be. I mean, Yeah. fine. This is your comment. Fine. बिल्कुल ठीक है जी. अच्छा जी, ये आपने जो एक इंटरेस्टिंग चीज पे गौर करना है, मैं आई वॉन्ट यू टू जस्ट थिंक अबाउट इट. यू विल हैव दिस रिकॉर्डिंग विद यू आफ्टर दिस सेशन इंशाल्लाह. मैं आज सिर्फ पहली बात पे बात करूंगा जी, और इसके बाद हम अगले सेशन में मेरी रिक्वेस्ट ये होगी कि आप सब लोगों से ये मैं कहूं कि आपने नेक्स्ट टाइम खास तौर पे ये जो लोग हैं जो अभी जिन्होंने शेयर किया, कोशिश कीजिएगा कि 1-2 मिनट पहले ज्वाइन करें सो दैट वी कैन स्टार्ट डिस्कसिंग अबाउट सम ऑर्डर्स ऑफ एब्स्ट्रैक्शन. इसमें जिस ऑर्डर ऑफ एब्स्ट्रैक्शन पे आज मैं आपके साथ अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर करने लगा हूं, वो ये है कि देखिए, ये जो अभी हमने पहले क्वेश्चन का जवाब दिया है, ये असल में इससे पहली है जो एब्स्ट्रैक्शन हुई है. यानी यूं समझ लें आप कि आप में से किसी ने भी जितना कुछ उसमें देखा है वो लिखा नहीं है. सबसे पहली बात तो ये है, आपने किसी ने भी सब कुछ जो उसमें था वो देखा नहीं है. ठीक है जी, सबसे पहली बात तो ये है. आपने जो शेयर किया वो है जो आपने लिखा है, जो आपने बयान किया है. द इम्पॉर्टेंट थिंग इज कि अगर आप खुद भी गौर करेंगे तो आपको ये अंदाजा हो जाएगा कि जो कुछ देखा था वो सारा बयान नहीं हुआ. लेकिन अभी जो हम बात करेंगे, मैं ये बताना चाहूंगा आपको कि many of you, for instance, many of you did not mention that it was broad daylight, which means that it was neither Isha nor Maghrib nor Fajr. ये कोई दिन के वक्त की नमाज थी most probably. ये मेरे ख्याल में किसी ने नहीं लिखा. अगर किसी ने लिखा है तो बड़ी अच्छी बात है. अच्छा, इसी तरह से किसी ने ये नहीं लिखा कि वो लिखा है, लेकिन सब ने नहीं लिखा. मिसाल के तौर पर आप में से कुछ लोगों ने ये कहा कि कार पे नमाज पढ़ रहा था. ये सारे बयान के इश्यूज हैं, बयान के, अभी देखने की बात नहीं है. आप में से कितने लोगों ने ये नोटिस किया दैट गुजरने वाले 15 थे जो कैमरे के आगे से गुजरे. There were 15 people who walked across the camera, across एक तरफ से एक एंड से दूसरे एंड तक. I think every one of you saw the whole video, but we could not notice that because we were not focused on that. I'm not saying this is wrong. Let me tell you this. I'm not Sherlock Holmes. मैंने भी नोटिस किया. मैंने ये अलग अलग दफा वीडियो देखी है, हर दफा नोट करने के लिए. ये है एब्स्ट्रैक्शन. ये है एब्स्ट्रैक्शन इन एक्सपीरियंसिंग. अगर मैं एक चीज को पूरी तरह से एक्सपीरियंस करना चाहूं, आप यूं समझ लें कि जिंदगी को अगर मैं पूरी तरह से एक्सपीरियंस करना चाहूं तो मुझे एक दिन कोई शायद 15 दफा जीना पड़े दोबारा. ठीक है, और हर दफा जीते हुए मुझे देखना पड़ेगा कि आज ये चीजें क्या थी. मैं अक्सर चीजें मिस कर रहा हूं. मिसाल के तौर पर वहां पर 3 गाड़ियां आके खड़ी हुई थी. ये कितने लोगों ने नोटिस किया? 15 लोग गुजरे थे. ये कितने लोग? उसने जो एक रकत पड़ी थी वो शायद 3 से 3.5 सेकंड में पूरी कर ली थी. कितने लोगों ने नोटिस किया? वो ये जो आगाज होता है वीडियो का, ये असल में उस जगह से होता है कि जिधर वो बैठा हुआ है, वो तशाहुद में है. इधर से उठ के उसने सारी, फिर उसके बाद जो रकत पड़ी है वो तकरीबन 3.5 सेकंड में, रकत 3.5 से 4 सेकंड में वो रकत कंप्लीट कर ली है. और एंड इट वाज वेरी सरप्राइजिंग टू सी दैट how could you do that? How could you do that? And whatever I'm sharing with you, अभी मैंने सब कुछ नहीं नोटिस किया हुआ जी. एक चीज जो आप में से बाज लोगों ने नोट की है कि साथ से गुजरने वाले लोग जो थे वो they were amazed, they were sort of they appeared to be smiling as well. What probably you did not notice, or you did not get time to notice, is that they were not smiling after looking at that person. In fact, they were smiling after looking at the cameraman. वो उसको देखते थे, बल्कि एक खातून तो वहां से ऐसी गुजरी कि जिसने उस तरफ देखा ही नहीं. उसने देखा ही सिर्फ कैमरामैन को, और उसको देखने के बाद वो मुस्कुरा के आगे चली गई, और उसके पीछे जो आ रहे थे
उसने बड़ा सीरियसली उसको देखा है, उसके बाद मुड़ा है, उसके बाद कैमरा मैन को देखा और फिर मुस्कुराया. सो देयर इज अ कैमरा मैन एज वेल, and probably he is smiling too. Probably that's also an abstraction, that's also an inference. तो ये है वो चीजें जो हमारी देखने की हद तक, यानी वो एक्सपीरियंस हम सबका हुआ है. Every one of us sitting over here has experienced exactly the same thing, those who watched the clip. But we watched different things. मुबशरा ने कहा कि मैं इसके लिए तैयार थी कि मैंने ये चीजें देखनी है, सब चीजें ज्यादा से ज्यादा नोटिस करनी है. चुनाचे वो जब सारी चीजें इकट्ठी नोटिस करने की कोशिश की तो उसमें मिसाल के तौर पर बहुत सारी चीजें पूरी तरह नोटिस नहीं हुई. एम आई राइट जी मुबशरा, मैं ठीक कह रहा हूँ? आप अगर इसको यस या नो में जवाब देना चाहें तो यू जी कैन सर. ऑलवेज से. हाँ जी, और वो फ्रस्ट्रेशन थी कि नोट क्यों नहीं हो रहा. राइट, वो नोट क्यों नहीं है, इसलिए क्योंकि हम ये कर नहीं सकते जी. मैंने ये आपको लास्ट टाइम बताया था ना, दैट व्हाट वी डू is if we just scan this room, we will actually not be seeing anything because our mind does not work like a camera. मेरी आंखें जो है वो कैमरे की तरह, मेरे माइंड और आंखों का जो रिलेशनशिप है, इट इज नॉट लाइक अ कैमरा कि मैं इधर से फोन उठाऊं और ऐसे सब कुछ कर दूं और उसके बाद उस फोन को एक एक क्लिक करके फॉरवर्ड करते हुए देखूं तो मैं हर चीज नोट कर लूंगा. इसलिए कि मेरी प्रॉब्लम ये है कि मैं एक सीन की हर चीज नोट कर नहीं सकता. मैं कर नहीं सकता. मसला ये नहीं है कि मैं करता नहीं हूं, मसला ये कि मैं कर ही नहीं सकता. तो आज मैं इधर तक बात करूंगा जी. वी विल बी टॉक, और ये है फर्स्ट ऑर्डर एब्स्ट्रैक्शन. फर्स्ट ऑर्डर एब्स्ट्रैक्शन ये है कि हम सब ने एक चीज देखी है, सभी ने, और कुछ हमारी, क्योंकि हम इस वर्कशॉप में बैठे हैं, कुछ हमारी प्रेपरेशन हुई है अचानक इधर आने के बाद. जब मैंने ये कहा कि आज हम ऑर्डर्स ऑफ एब्स्ट्रैक्शन देखेंगे, तो जो वो प्रेपरेशन हुई उसके देखेंगे असरात हैं. यानी what Mubashira did was that she thought that she has to see everything, and most of the things she could not see because she was not focusing on anything. She had to sort of scan everything, and that is not the way we learn, right? We don't observe like that. So the first order abstraction is that even going through and looking at it from the same angle, which rarely happens in the world. यानी आप अगर एक इंसिडेंट पे दो लोग मौजूद भी होंगे ना कभी जिंदगी में, तो वो एक ही एंगल से, एक ही वक्त में, एक ही तरह से, एक ही माइंडसेट से देख नहीं रहे होंगे. अभी भी नहीं देख रहे थे, लेकिन ये बिल्कुल ही नहीं होगा. मोस्ट प्रॉब्ली you will be looking at it from the left, the other person will be looking at it from the right, or maybe from the opposite direction, but you cannot be, hardly a chance that you'll be exactly at the same point and witnessing the same thing at the same time. So this is the first order of abstraction, where the actual event is experienced by me, not by us. यहाँ पर हम plural नहीं use कर सकते. It is a very personal experience. Very, very personal experience which cannot be shared. ये अल्फाज जो आपने दिए हैं, ये असल में इससे एक्सपीरियंस नहीं बयान हुआ. आपने अपने अल्फाज की कम मायगी पे भी गौर करना है जरूर, कि जो कुछ आपने इस वक्त देखा और जो कुछ आपकी फीलिंग्स थी और जो कुछ आप क्यूरियोसिटी थी या जितना आप उसमें फोकस थे, वो सब कुछ अब आप अपनी स्टेटमेंट में नहीं बयान कर सकते, कर नहीं सकते. ये हमारे अल्फाज की इन अफेक्टिवनेस कह लें या हमारे बयान की कम मायगी कह लें, जो मर्जी इसको कहें. सबसे पहली प्रॉब्लम ये है, वी विटनेस द सेम इंसिडेंट and we have a very personal experience of that same incident. Many people talked about he is standing on the car. Maybe a couple of you talked about standing on the trunk of the car. Think about it. आपने अगर ये बयान किया कि वो एक आदमी वहां पे गाड़ी पे खड़ा होकर नमाज पढ़ रहा था, गाड़ी पे खड़ा होके, लोगों ने ये भी बयान किया कार थी, तो हो सकता है कार की या व्हीकल की तो बड़ी मुख्तलिफ शक्लें हो सकती हैं. फॉक्सी भी कार है, मॉरिस भी पुरानी जो होती थी रावलपिंडी में बहुत पाई जाती है, वो भी कार है. तो ये कार थी, कार की छत पे खड़ा हुआ था, उसके बॉनेट पे खड़ा हुआ था, उसके ट्रंक पे खड़ा हुआ था. इसमें से कोई चीज भी अक्सर लोगों ने नहीं बयान की. कुछ ने की है, मैं ये मान रहा हूँ, बट आई एम नॉट सेइंग कि वो ठीक की है या गलत की है. व्हाट आई एम सेइंग इज कि ये बयानात का डिफरेंस है, इसको आपने अब अपने पास रखना है जी. ये रिकॉर्ड भी हो गया है. मैं कोशिश करूंगा कि इसकी रिकॉर्डिंग सुन के
تو وہ بیانات جیسا کہ آپ نے بولے ہیں ان سب کو لکھ لوں تاکہ آپ کو اگر لیٹ بھی ہو جائیں کسی مجبوری کے باعث تو وہ it should be discussed. But it was hopefully a very good experience to start with, and we'll be talking about orders of abstraction from here on. اب میں آپ کے ساتھ 4 آرڈرز آف ایبسٹریکشن کا مطلب ہے کہ ہائی آرڈر ایبسٹریکشن کر رہے ہیں آپ اپنے بیان میں، لوور آرڈر ایبسٹریکشن کر رہے ہیں یعنی واقع سے قریب تر ہیں یا واقع سے دور ہو رہے ہیں، آپ اس میں اپنی انٹرپریٹیشن شامل کر رہے ہیں یا ایگزیکٹلی صرف آبجیکٹیولی وہ بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ واقعہ ہو رہا ہے. آپ میں سے کسی نے یہ بھی کہا کہ وہ ٹیکسی کا ڈرائیور ہے. ہاؤ ڈو یو نو کہ ٹیکسی کا ڈرائیور ہے؟ ہو سکتا ہے کہ کوئی مسافر ہو جس نے کہا ہو کہ ذرا مجھے نماز پڑھنی ہے تمہارے ٹرنک پہ پڑھ لوں. مے بی. اچھا جی. What happened a few days ago was that I got this clip from a friend of mine, and he wrote to me, اور اس کے بعد انہوں نے لکھا کہ یہ اس پر کامنٹ کر دیں. میں نے کہا کیوں کامنٹ کر دوں میں؟ سب سے پہلا سوال تھا، آپ میں سے کسی نے یہ پوچھا نہیں ویسے کہ میں کیا کامنٹ کروں. تو میں نے کہا مجھے تو پتہ نہیں یہ کون ہے. تو کہتے نہیں یہ پتہ ہونا تو ضروری نہیں ہے. میں نے کہا نہیں پتہ ہونا ضروری ہے. میں کسی پر خام خواہ کامنٹ کر دوں؟ یعنی یہی تو پرابلم ہے ہماری کہ ہمیں 34 سیکنڈ کا ایک کلپ دیا جائے، اس کے بعد ہم کہانی اپنے دماغ میں بناتے ہیں اور کامنٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ آدمی کیوں ایسے کر رہا ہے. مطلب میں کامنٹ کیا کروں کہ یہ آدمی کو اس طرح نماز نہیں پڑھنی چاہیے؟ میں کامنٹ یہ کروں کہ ٹیکسی کمپنیز کو نماز کی بریک دے دینی چاہیے، لوگوں کو اتنا مجبور نہیں کرنا چاہیے کہ وہ اس طرح سڑک پہ بیچارے مجبور ہو کر نماز پڑھیں. What should be the comment? I don't have sufficient information to comment. So these are important things. انشاءاللہ ہم اس کو اب نیکسٹ ٹائم اس کو سم اپ کریں گے جی، آرڈر آف ایبسٹریکشن کو سمجھیں گے اور اس کے بعد یہ دیکھیں گے کہ ہم اصل میں کیا چیز اس سے فرق کیا پڑتے ہیں. دس واز جسٹ این ایکسپیرئنس. انشاءاللہ آگے چلیں گے اور وہ ایکسپیرئنس کو اب ہم زیادہ پریسائز کرنا شروع کر دیں گے کیٹیگرائزیشن میں. ٹھیک ہے جی. تھینک یو ویری مچ فار یور لولی ٹائم جی اینڈ پارٹیسپیشن. میں اب سوالوں کے لیے حاضر ہوں انشاءاللہ. نہیں، میں ایک پرسنل ایکسپیرینس بتا رہی تھی. نیو یارک میں آئی واز many years ago walking in the park and there were people were running and I saw this scene of a person trying to say in fact it was a woman trying to say her prayers on the walking track. Or I stood and I was a little concerned that these are runners, so she might be pushed down. تو مجھے ذرا سی حیرانگی ہوئی کہ کہیں گر نہ جائے یا کہ کوئی کو چوٹ نہ لگ جائے. اور آلسو some of the runners slowed down and were watching کہ بھئی یہ کیا ہو رہا ہے. اس وقت میری یہ فیلنگ ہوئی کہ یہ ذرا سا گھاس کی طرف آ جاتی ہیں اور وہاں پڑھ لیتی. This was just a personal thing that because I was also walking. I'm sorry I missed the video, so I don't want to comment on that. ہاں نہیں ٹھیک ہے، وہ آپ انشاءاللہ ریکارڈنگ میں دیکھ لیجیے گا. وہ it should be an interesting exercise. جی بس this was only I just wanted to share what I had seen myself. Thank you. Okay, thank you. زین صاحب پلیز آپ اپنا سوال پوچھ لیجیے. جی معیز صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی. وہ اصل میں یہاں ایسٹرن اسٹینڈرڈ ٹائم یو ایس اے میں نماز کا وقت ہوتا ہے تو میں نے کلپ مس کیا، لیکن میں ریکارڈنگ دیکھ لوں گا اور میں سمجھ بھی گیا ہوں کافی حد تک سوالات کی وجہ سے، اور جو آنسرس آئے میں سمجھ گیا مدعے کو سارا. لیکن سوری آئی کوڈ ناٹ پارٹیسپیٹ. نیکسٹ ٹائم کوشش کروں گا ذرا اور جلدی. انشاءاللہ آپ میں سے جو لوگ چاہیں مطلب ایک دفعہ اس کلپ کو دیکھنے کے بعد you can answer the questions that I've asked after that اور اپنے آنسرز لکھ لیں. کوشش کریں کہ لوگوں کے آنسرز سنے بغیر لکھ لیں جی. ٹھیک ہے جی. because that can we don't realize how seriously we can get influenced by others. ٹھیک ہے جی. it is a very important thing to understand کہ اگر آپ کے سامنے کوئی اور بات کر رہا ہے یا کوئی اور اپنی اسٹیٹمنٹ لکھے گا تو آپ ہو سکتا ہے کہ غلط انفلوئنس ہو جائیں یا صحیح انفلوئنس ہو جائیں. یہ اس لیے کہ وی آر ناٹ ایبسلیوٹلی سرٹن اباؤٹ تھنگس کہ جو ہم نے لکھنی ہے، یا ہمیں یہ کئی دفعہ پتہ نہیں ہوتا کہ، اور اس سے بڑی ریسرچ ہوئی ہے
کہ اگر لوگ جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ سائیکالوجی کی ریسرچ میں امپلانٹ کیے جاتے ہیں کہ یہ تم نے یہ کہنا ہے کہ میں یہ 3 لائنیں تمہارے سامنے رکھوں گا، آپ 6 لوگوں نے یہ کہنا ہے کہ یہ والی بڑی ہے، جو کہ اصل میں بڑی نہیں ہے. تو وہ جو ایک بیچارہ سبجیکٹ ہے وہ اتنا زیادہ انفلوئنس ہو جاتا ہے، وہ کہتے ہیں ہاں وہی والی بڑی ہے. تقریباً 33% آف دا ٹائمز یہ ہو جاتا ہے کہ ایک انسان کو کلیئرلی نظر آ رہا ہے کہ وہ بڑی نہیں ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ بڑی ہے، جسٹ جی بیکاز پیپل آر سیئنگ دیٹ. اگر ہاں آپ کی اجازت ہو تو ایک کمنٹ کروں مختصر بہت. جی sure. میں کوشش پوری کرتا ہوں موئی صاحب کہ آپ کے پروگرام کو صرف سنوں بس، لیکن یہ میری شاید کمزوری ہے کہ I have to interfere, I have to ask questions, I have to comment because آپ کا اتنا پریشیس پروگرام ہوتا ہے واللہ کہ I just want to keep on hearing it. Having said that, ایک چیز میں آپ کو کہوں گا کہ یہ جو آپ نے سوال اٹھایا ہے نا ایبسٹریکٹ، یہ جب 2 ہفتے I believe this is the 3rd week now. It's keeping on opening horizons on me. اور میں ہر چیز کو میں اب آبزرو کرتا ہوں کہ مختلف لوگ کس طرح سے زاویے کو دیکھتے ہیں. اب ان زاویوں میں جو سب سے زیادہ ویسے تو سبھی ہوتا ہے، لیکن سب سے زیادہ جو افیکٹ کر رہی ہے ہماری کلیکٹیو لائف کو، not trying to be judgmental with any one opinion، لیکن بالخصوص پالیٹکس میں، تاریخ کو لے کر، اور سب سے زیادہ ریلیجن کو لے کر. اور ریلیجن میں بھی اگر میں جسارت کروں، پلیز ڈونٹ جج می اور اینی تھنگ، اور آئی ایم ناٹ ٹرائنگ ٹو، لیکن اب جیسے ایک ہے ایبسلیوٹ ورڈ آف اللہ ہے القرآن، پرسنالٹی آف دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اگر ہم کو صداقت سے کوئی چیز پتا چل جائے ان کے ذریعے سے، کیونکہ قرآن تو ہم ڈائریکٹ پڑھ رہے ہیں نا، آئی ایم ٹاکنگ بسائڈ جیورسپروڈنس آف دا قرآن، ایک ہدایت کے طور پہ وہ تو پڑھ رہے ہیں، میں تو ڈائریکٹ پڑھ رہا ہوں اور مجھے یہ پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یوں کہا ہے مجھے. اب کوئی اس میں کوئی خاص بات نہیں، بس یہ مجھے ایسے کہا ہے، یہ سیدھا سادہ میسج ہے، مجھے یہ کرنا ہے بس. لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ کہا ہے تو اس میں کافی ایون آتھینٹک، ایبسلیوٹلی آتھینٹک، اس میں بھی کافی چیزیں ایبسٹریکٹ ہوتی ہے، سیاق و سباق ہوتا ہے نا، کانٹیکسٹ ہوتا ہے. I can use so many examples but I don't want to. جی بس آپ کا پروگرام I دیکھ کر think مجھے اپریشیٹ کرنا ہے بس. تھینک یو ویری مچ جی. اللہ تعالیٰ توفیق دے ہم سب کو ٹھیک بات کو سمجھنے کی. میں آپ کی جو بات آپ نے فرمائی ہے کہ جب کوئی چیز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب کی جاتی ہے تو وہ اصل میں منسوب کرنے والے کی ایبسٹریکشنز ہوتی ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایبسٹریکشن بیسیکلی ایک انسانی چیز ہے، اس سے کوئی آدمی بچ نہیں سکتا. یعنی یو کین ناٹ، ایکچولی کین ناٹ، یہ نہیں ہے کہ یو ڈو ناٹ، آپ تھوڑی سی توجہ دیں گے تو یعنی آپ زندگی اس طرح چل رہی ہے کہ آپ کو فوکس کرنے کا ہر دفعہ موقع نہیں مل رہا. یعنی پرابلم یہ ہے. آپ کو میں ابھی بتا رہا ہوں کہ وین یو ول لک ایٹ دس کلپ اگین اینڈ آئی ہیڈ ٹو ڈو اٹ سو مینی ٹائمس جسٹ ٹو نوٹس کہ اس میں سے کتنے لوگ سامنے سے گزرے ہیں، کتنی گاڑیاں آئی ہیں، وہ سیڈان ہے، وہ اصل میں اور وہ ٹیکسی ہے، اور یہ بات کہ وہ ٹیکسی ڈرائیور ہے یا نہیں ہے، آئی ڈونٹ نو. آئی مین یہ بیان کرنے والے میں اب یہ ہم نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ دیکھیں گے. بٹ اٹ از ناٹ پاسبل not to abstract. It is not possible. And every time an event happens، میں یہ عرض کرتا ہوں، یہ جو بات ہے جو اس وقت میں کہہ رہا ہوں، یہ اصل میں اس سارے علم کی ایبسٹریکشن ہے جس سے میں نے، یعنی جدھر سے میں نے ایبسٹریکٹنگ کا کانسیپٹ پڑھا، یہ اس کی ایبسٹریکشن ہے جو میں نے کی. اب میں بیان کر رہا ہوں، یہ اس کی ایبسٹریکشن ہے جو میں نے سمجھی اور آپ سمجھ رہے ہیں. یہ جو اس وقت میں بیان کر رہا ہوں یہ آپ کے لیے مین ایونٹ ہے، یعنی ویسے ہی ایونٹ ہے جس طرح آپ نے ویڈیو دیکھی ہے. اور یہ ایونٹ جو آپ ایکسپیرینس کر رہے ہیں، اس کو آپ جب ورڈز میں دیں گے تو وہ ایکسپیرینس اور وہ ورڈز ایک نہیں ہوں گے. یہ ہے کم مائیگی ہمارے بیان کی.
اچھا وہ آپ جب بیان کریں گے تو وہ پورا ایکسپیرینس بیان نہیں ہو سکتا، نمبر 2۔ نمبر 3، اس کے اندر کچھ ججمنٹ شامل ہونے لازمی ہیں، انسان ایویلیویٹ کرتا ہے چیزوں کو، یہ اس کے لیے پاسبل نہیں ہے، وہ ٹھیک نہیں کر رہا، وہ اچھا نہیں کر رہا، وہ بہت اچھا کر رہا ہے۔ دیکھیے یہاں پہ دونوں آراء امیڈیٹلی نکل آئی ہیں، یہاں پہ بہت زیادہ لوگ نہیں تھے، 8 لوگ تھے، there were hardly 8 or 9 people who shared۔ اور آپ یہ دیکھیے کہ کیا ہوا ہے کہ ایک ہمارے سامنے ایک یہ رائے آئی کہ میرے خیال میں it's putting yourself in danger and putting others in danger as well. You cannot disagree with that. He's standing on one of the main roads of New York City, I guess, and what we see over here is maybe what goes in his favor is that probably it's not a rush time because وہاں پہ کوئی ایسی بلاک نہیں ہوئی، سب گاڑیاں 2-3 ہی نظر آئی ہیں، بٹ اگین مین روڈ پہ کھڑا ہے اور وہ نماز پڑھ رہا ہے، he is actually endangering himself, endangering others، یہ سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن ایک ساتھ ہی ایک اور بھی رائے آئی جس کا انکار نہیں کیا جا سکتا کہ مجھے اس کو دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی، بڑا فخر محسوس ہوا، ویری فائن۔ دیکھیے لیکن یہ دونوں ہیں ایویلیویشنز، یہ دونوں ایویلیویشن ہے، اسی وجہ سے یہ سوال کیا گیا تھا کہ آپ کی فیلنگ کیا ہے، سو دیٹ آپ کی ایویلیویشن سمجھ میں آئے۔ سو سم ٹائمز وی وڈ ایون ڈسکرائب این انسیڈنٹ ود آور ایویلیویشنز، تو یہ خود ابسٹریکشنز ہوتی ہیں، آپ کی ایویلیویشنز آر ناٹ اے یونیورسل تھنگ۔ دیکھیے یہ تو ابھی پتہ چل گیا کہ آپ کی ایویلیویشن اور دوسرے کی ایویلیویشن ڈفرینٹ ہے، تو this can happen. So this is how it goes. And Jain Sahab, I totally agree with you that we have to be very careful, especially about these sources of religion. ایک سوال ابھرا مجھے میں فوراً سے کر لیتا ہوں۔ یس، ہم میں تحمل ہونا چاہیے، صبر ہونا چاہیے ججمنٹ سے پہلے ہونے سے پہلے، لیکن ایک یہاں مجھے سوال یہ اٹھتا ہے کہ میں اپنی ہی بات کرتا ہوں، چلے اپنا ایگزامپل، کہ کافی میرے جو پیراڈاکسس ہے، کوئی ججمنٹس ہے میرے، کوئی اوپینین ہے میرا، اس میں میرے اپنا بایاس، اپنا کوئی کانفلکٹ آف انٹرسٹ، اپنا کوئی پیچھے کا تجربے، یا میرے فوراً میرا کوئی کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے میرا۔ مثال کے طور پہ اگر میں کوئی چیز گناہ کو نہیں چھوڑتا ہوں، اگر کوئی واضح گناہ کو نہیں چھوڑتا ہوں، تو کچھ نہ کچھ میرا واضح اس میں امیڈیٹ انٹرسٹ ہے۔ I'm not trying to be judgmental about myself again, but میں اس کو پوسٹ پون کرتا ہوں یا اس کو ڈینائی کر دیتا ہوں۔ صحیح ہے، یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا۔ رائٹ I totally agree جی، انسان اس طرح کرتا ہے، we do like this. I mean یہی تو ایک پرابلم ہے کہ جب ہم کسی چیز کو جسٹیفائی کرنا چاہیں تو ہمارے پاس بڑا استدلال موجود ہوتا ہے اس کو جسٹیفائی کرنے کا، جب کنڈیم کرنا چاہیں تو بڑا استدلال موجود ہوتا ہے کنڈیم کرنے کا۔ It has to do something with my inside. How am I faring with God? Because وہاں پر نہیں ہوگا، یہاں پر تو ہے۔ میں کئی دفعہ یہ کہہ دیتا ہوں مثال کے طور پر کہ میرے سامنے یہ انفارمیشن نہیں آئی تھی، پتہ نہیں آئی تھی یا نہیں آئی تھی، یعنی یو ول ہیو ٹو ٹیک مائی ورڈ فار اٹ۔ آپ مان بھی لیں گے لیکن اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں تو خدا کو تو جواب دینا ہی پڑے گا مجھے، تو الٹیمیٹلی تو ججمنٹ ادھر ہی ہونی ہے۔ بٹ the thing that we need to always keep in mind is that we are humans and we will probably never be able to fully get rid of our shortcomings, our problems, our biases, our emotions, our interests، یہ سب چیزیں ہماری رہیں گی ساتھ، اور اس کے لحاظ سے اپنے اوپر بھی تھوڑا سا رحم کرتے رہنا چاہیے اور اپنے لیے اللہ تعالیٰ سے اسٹرینتھ بھی مانگنی چاہیے، اور دوسروں کو بھی اسی طرح دیکھنا چاہیے کہ انسان ہیں ہم سب، صرف میں ہی نہیں ہوں، ہم سب انسان ہیں۔ ٹھیک ہے، ہم عام طور پہ اپنے آپ کو، کئی لوگوں کو میں نے دیکھا جو اپنے آپ کو بھول جاتے ہیں، باقی سب کے بارے میں بڑے سمپیتھیٹک ہوتے ہیں، لیکن کئی لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو اپنے آپ ہی کو یاد رکھتے ہیں، باقی سب کے بارے میں بڑے اسٹرانگ ججمنٹ دینے کے لیے آمادہ ہوتے ہیں۔ آئی تھنک بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو سیدھے راستے پر رکھے جی۔ بہت جی شکریہ، جی بہت شکریہ۔ آپ کا سوال جو مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم کچھ اس طرح کا تھا شاید، جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے، if I'm not mistaken، اگر آپ خود کرنا چاہیں تو موسٹ ویلکم، ورنہ جو مجھے یاد ہے وہ میں بیان کر دیتا ہوں۔ جی سر آپ بیان کریں۔ یعنی مجھے کچھ اس طرح سے یاد ہے کہ کیا ہم کبھی بھی سرٹنٹی پہ نہیں کھڑے ہو سکتے، کچھ اس طرح کی بات تھی شاید، if I'm not mistaken۔
जी सर, सारे क्योंकि मतलब सारे इल्म के जो हकाइक हैं उसकी हकीकत को कैसे जानेंगे, और जो शख्स राइट कुछ बयान कर रहा है उसके मुद्दा को कैसे समझा जाएगा। इस तरह राइट एब्स्ट्रैक्शन के तौर पर तो सारी चीजें सब अपने अपने जहन से लेते हैं, तो इस तरह की कोई बात। देखिए, मैं आपसे अर्ज करता हूँ, ये जो मैंने अभी आपसे कहा था शुरू में कि आपने कोशिश करनी है कि लिख लें इससे पहले कि लोग शेयर करें। याद है आपको, ये मैंने बात की थी। जी जी इसकी एक वजह है, यानी ये जो आप लिखेंगे ये आपकी एब्स्ट्रैक्शन होगी। अब जब आप इसकी रिकॉर्डिंग सुनेंगे और वो जो लिखा हुआ सबका आपने सुना होगा, उसके उसके मुताबिक एक चीज जमा करेंगे तो वो आपसे बहुत ज्यादा होगी जो आपने लिखी होगी, है ना जी। ये तो आपने खुद ही रियलाइज कर लिया होगा ना इस पूरी इस शेयरिंग में, कि वो जी उससे बहुत ज्यादा होगी। तो अगर मैं ये समझ लूं, इसका इसका एंड पे पूरा टॉपिक है कि ये जो लिमिटेशंस क्रिएट करती है, ये जो हमारे अंदर एब्स्ट्रैक्शन की लिमिटेशन है, ये जो हमारी अंडरस्टैंडिंग में लिमिटेशंस क्रिएट करती है, ये क्या है, इससे क्या फर्क पड़ता है, और आखिर में फिर ये बात करेंगे कि इसका क्या हल किया जाए। तो इसका सबसे पहला हल तो ये है जो अभी आपने शेयर किया, जो अभी हमने इस शेयरिंग के एक्सपीरियंस से समझा कि इफ आई डोंट स्टॉप माय, यानी इफ आई डोंट स्टॉप माई सेल्फ फ्रॉम लर्निंग, लेट से मैंने एक चीज देखी 34 सेकंड की थी, उसको मैंने देखा, बड़ी तवज्जो से देखा क्योंकि प्रिपेयर किया गया था उसके लिए। आई वॉज फोकस्ड ऑन इट। मैंने कोशिश की कि मैं डिस्ट्रैक्ट ना हूं, उसके इधर उधर ना देखूं, उसी पे फोकस रहा, लेकिन उसमें कितना कुछ मिस कर दिया। इसके बाद जब लोगों ने शेयर किया, तो अब अगर मैं उसको सुन लूं एक दफा, या मैंने उस वक्त उसको नोट्स लिए हों, तो अब मुझे पता चलेगा कि मेरी एक्सप्लेनेशन कितनी बढ़ गई है, जितनी मेरे पास थी उससे ज्यादा कितनी चीजें आ गई हैं। ये देखिए ये किस तरह पैदा होती है चीज। इसमें जो सबसे पहला इंग्रेडिएंट है वो है ह्यूमिलिटी का, कि मैंने जो कुछ देखा है वो काफी नहीं है, मुझे दूसरों की बात भी सुननी चाहिए। इसका सबसे बड़ा लेसन तो मेरे ख्याल पे ये है जी, जो मैं लर्न करता हूँ, जो मेरे ख्याल में हम सबको लर्न करना चाहिए, दैट वी डोंट हैव द आई टू लुक एट द होल ट्रूथ, बट योर एंड माई आई इफ कंबाइंड विल बी अ बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द ट्रूथ। ठीक है जी। इसमें इख्तलाफ भी हो सकता है, गलतियां भी हो सकती हैं, लेकिन वही बात है, जहन को खुला रखेंगे तो इंशाल्लाह करीब तर होते जाएंगे। और ये करीब तर होना ही है। यानी एक चीज जो जो कई दफा एक मिसकंसेप्शन बन जाती है, वो ये है कि हमें अगर खुदा की बात नहीं पता लगेगी तो हम तो बहक जाएंगे, या गुमराह हो जाएंगे, या जहन्नम में चले जाएंगे। असल में आप किधर पहुंचे हैं, ये आपको जन्नत और जहन्नम का फैसला इससे नहीं होता। जिस चीज से जन्नत और जहन्नम का फैसला होता है वो ये कि आपका एटीट्यूड क्या है, यानी वेयर एम आई मूविंग टुवर्ड्स। इसके बाद डेस्टिनी किधर है, मेरी सांसें कितनी बाकी हैं, ये खुदा के हाथ में है। मैंने अपनी जिद्दोजहद में हर लम्हा एक तरफ बढ़ते रहना है, उसकी कोशिश करते रहनी है, अपने जहन को खुला रखना है, जो कुछ मालूमात में जो मिल गई है उसके मुताबिक अपने अमल को ढालना है। ये अगर मैं कर रहा हूँ, and while keeping myself humble and while keeping myself open to listen to others and learn what they have to tell me, I think we can move towards a bigger picture of reality every day. हमें समझ में आता जाएगा, और ये हो सकता है कि एक दिन आए कि पता चले कि नहीं कुछ गलतियां भी थी, फिर ठीक कर लेंगे। ये असल में बैटल ये है, ये तो रसूलों के आने के नतीजे में ऐसा हो सकता है। अल्लाह के पैगंबर जब आते थे दुनिया में तो तब ऐसा हो सकता था कि आपको अल्टीमेट हक मैनिफेस्ट होके सामने आ जाए एट इंडिविजुअल लेवल भी। अब नहीं हो सकता ये। यानी अब तो यही है कि हमारी एक तगो-दौ है, जारी रहेगी। हम में से जितना जितना कोई जान गया है वो दूसरे के साथ भी शेयर करे। वो देखिए, तवासी बिल हक और तवासी बिल सब्र, यही तो है कि जो बात समझ में आई है वो शेयर करें, और जो जो दूसरा शेयर कर रहे हैं उसको अच्छे खुले दिल से सुनते रहें इंशाल्लाह। ठीक है, यानी ये सफर हमारा ऐसे ही जारी रहेगा, कोई कोई हतमी एब्सोल्युटली, फैसला नहीं होगा या एंड नहीं हो जाएगा। चाहे वो अल्लाह ताला की बात एब्सोल्युटली। हो, चाहे वो किसी शख्स की भी बात हो, उसमें चेंजिंग भी बिल्कुल, आती रहेंगी, कम भी होते जाएगा, बढ़ता भी जाएगा, सब कुछ होता। आप बहुत अच्छी बात की आपने, और यही मेरे लिए जिंदगी का बिल्कुल एक्यूरेट मेटाफॉर सफर ही है। यानी इट इज नॉट अ डेस्टिनी दैट वी आर मूविंग टुवर्ड्स इन दिस लाइफ, इट इज अ जर्नी। एवरी डे इज अ जर्नी। ठीक है जी, एंड इट विल एंड एज अ जर्नी। ये वो जर्नी है कि जो जर्नी ही मकसूद है। यहाँ पर किसी डेस्टिनी पे पहुंचना मकसूद नहीं है।
آپ سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ ادھر تک پہنچے کیوں نہیں تھے، آپ سے یہ پوچھا جائے گا کہ سفر کیا تھا، ہاؤ ڈیڈ یو مینج یور جرنی. اور اصل میں ڈیسٹنی جو ہے، یہی تو پرابلم ہے ساری. یعنی وین وی سے دیٹ دس از مائی کنسٹرکشن آف لائف، تو اصل میں اس کے بعد آخرت کے بغیر وہ کمپلیٹ ہی نہیں ہوتی، وہ کمپلیشن ہے ہی نہیں اس کی، کیونکہ جرنی کا انجام ہونا چاہیے کوئی. اس چیز کو ضرور سامنے رکھنا ہے. جی صحیح، یعنی اللہ جی تعالیٰ ہم سے یہ پوچھیں گے کہ جو میں نے صحیح سمجھا اس پر میں نے عمل کیا یا نہیں، جو ایکچوئل رائٹ. صحیح ہے وہ نہیں پوچھا جائے گا. دیٹ از اے سیکنڈری تھنگ. آپ کو یہ اپرچونیٹیز ملتی رہیں گی، ہر روز اپرچونیٹی ملتی رہے گی کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے دروازے کھولتے رہیں گے کہ آپ اس طرف اور قریب ہو جائیں اور قریب ہو جائیں. کبھی کہیں پہ سلپ بھی کریں گے، کبھی عزم کی کمی بھی ہو جائے گی، یہ سب کچھ ہوگا، انسان ہے. یعنی دوبارہ جھاڑ کے کپڑے کھڑے ہو جائیں گے اور پھر کوشش شروع کر دیں گے. اوپن مائنڈیڈنیس نمبر 1، حق جو سمجھ میں آیا اس کو ماننا نمبر 2. یہ تو ہے انٹلیکچوئل آنےسٹی کے حوالے سے. اب باقی رہ گئی یہ بات کہ جدھر میں کھڑا ہوں اس کے علم اور عمل میں میرا جو ہے اس کو مطابقت کرنے کی کوشش. ٹھیک ہے جی، کمزوریاں اپنی جگہ پہ، میں مانتا ہوں کہ بہت کچھ ویکنیسز ہیں میرے اندر، لیکن کوشش جاری ہے کہ میں نے اپنے عمل کو اپنے علم کے مطابق کرنا ہے. جس چیز کو میں ٹھیک سمجھتا ہوں اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنی ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے سر، تھینک یو جی، جزاک اللہ خیر. موسٹ ویلکم جی، شکریہ. جی ہمارے پاس 16 منٹ رہتے ہیں اور 3 سوال ہیں. جی مبشرہ صاحبہ آپ اپنا سوال پوچھ لیجیے. سر میں نے اپنا ایکسپیرینس شیئر کرنا تھا کہ جب یہ آپ نے کلپ کا کہا تو میرے ذہن میں پہلا یہ تھا کہ یہ ایک میموری چیکنگ کا کلپ ہے. تو اور میں ایک اپنے پرانے فیز میں چلی گئی جس میں وہ اس طرح کی ویڈیوز یا کوئی آبجیکٹس دیکھ کے کہ آپ میمورائز فوراً سے دیکھو اور پھر آپ سے کوسچن کیا جائے گا کہ کیا کچھ دیکھا ہے. تو ایک تو یہ تھا مجھے کہ میں نے وہ نوٹ کرنا شروع کر دیا اور ساتھ میں ایک فرسٹریشن تھی کہ میں سب کچھ نوٹ نہیں کر سکتی تھی. رائٹ. اس کے بعد جب کوسچنس آئے تو کیونکہ ایک مکینیکل طریقے سے میں دیکھ رہی تھی تو وہ اس کے آنسر دینا مجھے ڈیفیکلٹ لگ رہا تھا کہ میری فیلنگس کیا تھیں اس ٹائم میں. اور وہ آنسر لکھنا وہ جیسے تھا کہ میں اس وقت کیونکہ وہ فیلنگ والے فیس کو نوٹ ہی نہیں کر رہی تھی، صرف یہ تھا کہ مجھے رائٹ ڈاؤن کرنا ہے کہ کیا کیا چیزیں میں نے دیکھی. اور اس میں اور وہی بات ہے کہ میری اپنی آنکھ تھی، کوئی کیمرہ نہیں تھا جو سارا کچھ ہر چیز نوٹ کر لیتا. تو جو فیلنگ کو نوٹ کرنا وہ بھی مجھے آنسر میں ڈیفیکلٹ لگ رہا تھا کہ وہ فرسٹریشن میں لکھوں یا کیا لکھوں. تو وہی ایبسٹریکشن ہے. تو اب ایک طرف مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہا ہے کہ ایک طرف میرا ایک مکینیکل سا پورا تھا ایکسپیرینس اور اس کے بعد اس میں اپنی فیلنگ کو بھی ڈھونڈوں. تو ایسے ٹائم میں پھر مطلب مجھے کیا کرنا چاہیے تھا کہ وہ ایک دم سے سیکنڈس میں ہی سب کچھ ہو رہا تھا نا، جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ اب نیکسٹ کوسچن کا آنسر لکھنا ہے نیکسٹ. تو ایک طرح سے پریشر بھی لگ رہا تھا کہ یہ ایکسرسائز جو ہے. تو اس میں پھر ایسی چیز کی پریکٹس تو نہیں ہے، جیسے مجھے تو نہیں ہے. نہیں دیکھیے اس میں کچھ چیزیں جو آپ سوری جی نہیں ایک منٹ میں آپ کو بتاتا ہوں. ہاں جی نہیں آپ فرمائیں، آپ پوری بات کر لیجیے. نہیں سر، مجھے صرف یہ ہے کہ کیا جو آپ نے ایکسرسائز کرائی ہمیں ایسی پریکٹس کرنی چاہیے یا یہ صرف ایک جیسے آپ کے لیکچر میں ہوا تو بس ٹھیک ہے کافی ہے. نہیں آپ کر سکتے ہیں، کرنے کو تو کر سکتے ہیں، یہ تو کوئی پرابلم نہیں. مثال کے طور پر آپ کوئی بھی کلپ جو ہے 5 منٹ کا، 2 منٹ کا، 3 منٹ کا، اس کو لے کے تو دیکھیں کہ میں نے کیا کیا نوٹ کیا. یو کین ڈو دیٹ، نو پرابلم. بٹ دی ہول تھنگ جو اس میں ایک اور چیز سمجھنے کی ہے جو میں آئندہ انشاءاللہ میرا خیال یہ تھا کہ یہ سب سے آخری جگہ پر آئے گی. بٹ آخری جگہ سے مراد ہے کہ یہ جو ہم آرڈر آف ایبسٹریکشن دیکھ رہے ہیں اس میں آرڈر آف ایبسٹریکشن میں جو آرڈر چلے گا جب، تو ایک چیز یہ سامنے آتی ہے کہ ہماری جو اس وقت زندگی میں تجربہ ہو رہا ہے، مطلب یہ ضروری نہیں کہ اس تجربے کی میں بات نہیں کر رہا جو اس کلاس میں ہو رہا ہے،
جو اوور آل تجربہ ہو رہا ہے اس سے جو کچھ ہم ایبسٹریکٹ کر رہے ہیں وہ ہماری اگلی ایبسٹریکشن پر بھی اثر ڈالتی ہے. یہ دیکھیے اس پہ متین نے یہ ایک چیز شیئر کی تھی کہ وین آئی لکڈ ایٹ اٹ تو مجھے وہ یاد آ گیا. وہ جو یاد آیا واقعہ وہ اصل میں انہوں نے ایبسٹریکٹ کیا تھا. ٹھیک ہے جی, دیٹ واز ہر ایبسٹریکشن. وہ ان کو بڑی اچھی طرح یاد تھا, وہ ایک بڑی ایک سگنیفیکنٹ میموری ہے. آپ نے جو ابھی فرمایا وہ یہ تھا کہ when you heard that this is going to be a kind of a an exercise, تو آپ نے اس کو جس طرح سے انٹرپریٹ کیا یہ آپ کا ماضی ہے کہ جو لے کے آ رہی ہے. ہم نے پچھلی کلاس بھی کی ہے, اس سے بھی کچھ ایبسٹریکشنز ہوئی ہوئی ہیں. تو وہ یو ور ایکچولی پریپیئرڈ فار اے کائنڈ آف این ایکسرسائز کہ جس میں آپ کی میموری ٹیسٹ ہو رہی ہے. حالانکہ اس میں کوئی میموری ٹیسٹ نہیں ہے, اس کا تعلق میموری ٹیسٹ سے نہیں ہے, اس کا تعلق فوکس سے ہے. یعنی آپ یوں نہیں ہے کہ آپ ہر چیز پر فوکس کریں, یہ اس کی ایکسرسائز نہیں ہے. یعنی یہ تو میں کہہ رہا ہوں کہ شاید پاسبل نہ ہو, یعنی اس کے لیے بڑی پریکٹس چاہیے کہ آپ ایک نظر کسی چیز کو دیکھیں اور کافی کچھ نوٹ کر لیں, لیکن سب کچھ کر لیں شاید ہیومنلی پاسبل نہ ہو جی. یعنی اس لحاظ سے یہ ٹیسٹ نہیں تھا, مقصد صرف اس ایکسپیرینس سے گزرنا تھا. اچھا, دوسری بات آپ نے جو فرمائی فیلنگز کو نوٹ کرنے کی, بیکاز یو ور سو بزی, یعنی اپنے ایک کام دوسرا کام تیسرا کام, تو فیلنگ کو نوٹ کرنے کا موقع نہیں آیا. آپ نے کیا نوٹ, آپ نے بتایا کہ میں آئی وانٹیڈ ٹو نوٹ ایوری تھنگ بٹ آئی گاٹ فرسٹریٹڈ بیکاز آئی واز ناٹ ایبل ٹو. یہ ایک تو یہ فرسٹریٹڈ کی فیلنگ آپ نے پہلی دفعہ میں ہی بیان کر دی تھی فرسٹ کوشچن کے جواب میں. دوسری چیز یہ کہ آپ کا یہ جو فیلنگ تھی کہ یو شوڈ بی الرٹ, ٹھیک ہے جی, یو ور ایکچولی انگیجڈ ود دی ایکسرسائز, یہ دوسری فیلنگ ہے. اور تیسری چیز یہ کہ جس وقت آپ سے یہ پوچھا گیا کہ فوکس آن یور فیلنگز اور یہ بتائیں دیکھیں کیا تھی, تو اس وقت تھوڑی سی مشکل ہوئی. یعنی دس از این امپورٹنٹ انگریڈینٹ جو اس کو ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ جب آپ کو یہ کہا جائے کہ آپ کی کیا فیلنگ ہے تو پھر زیادہ, ورنہ آپ ان دا ہیٹ آف دا مومنٹ جو کچھ ہو رہا ہے اس میں آپ فیلنگ نوٹ بھی کر رہی ہیں. یعنی ٹیک اٹ ایزی, نو پرابلم, اٹس ناٹ اے میٹر آف بینگ رائٹ اور رانگ. یہ آپ نے بالکل ٹھیک نشاندہی کی ہے کہ جب آپ جو کرنا چاہ رہی ہیں وہ نہیں ہو رہا تو یو ول فیل فرسٹریٹڈ. عام طور پر فرسٹریشن کو, اینگر کو, اریٹیشن کو ہم بڑا مکس اپ کر جاتے ہیں. یہ بڑا اچھا ورڈ آپ نے یوز کیا ہے, بالکل اپروپریٹ ہے اس کے لیے. بٹ آئی تھنک یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. یعنی آپ نے جب ایک چیز دیکھی, اور یہ بھی پاسبل ہے کہ آپ اصل میں جو مقصد تھا جب آپ یہ نوٹ کر رہی تھیں کہ یہ مجھے سب چیزوں کو نوٹ کرنا ہے, تو جو فیلنگ ڈیولپ ہوئی نا جن لوگوں میں ہوئی وہ اصل میں ان میں ہوئی جو فوکس تھے اس چیز میں کہ یہاں پر اصل میں جو ویڈیو ہے اس کا اصل میسج وہ بندہ ہے جو نماز پڑھ رہا ہے. اب اس کے حوالے سے ان کی فیلنگز ڈیولپ ہوئی ہیں. ٹھیک ہے جی, جب آپ کی فیلنگ, جب آپ کا فوکس یہ ہوگا کہ میں نے زیادہ سے زیادہ نوٹ کرنا ہے تو آپ بندے کا کم نوٹ کریں گے. یہ چیزیں ہیں جو کہ which will be important. تو this can happen again. اس میں کچھ غلط اور صحیح کا مسئلہ نہیں ہے. یہاں پر ہم اس کا بالکل نہیں بات کر رہے کہ جس نے یہ نہیں کیا اس نے ٹھیک نہیں کیا. دس از اے ہیومن فیکلٹی, ہم مجبور ہیں یہ کرنے پہ, بس اس کو سمجھنا ہے. ہم اپنے آئیڈیاز کو لے کے آئے ہیں. آپ نے جب یہ فرمایا کہ میں یہ اپنا ایک آئیڈیا لے کے آئی ہوں کہ مجھے یہ کرنا ہے پروبیبلی, تو یہ میں نے تو نہیں کہا تھا کہ یہ کرنا ہے, یہ تو آپ آئیڈیا لے کے آئی ہیں. ہم اس سے ہٹ نہیں سکتے. دس از ویری ڈیفیکلٹ. اس کے بارے میں کانشیس ہونا شروع ہو جائیں. مثلا سوال کرنا شروع کر دیں, پوچھنا شروع کر دیں اگر کوئی شک کی بات ہے. لیکن اگر نہیں پوچھ رہے تو پھر یہ آئیڈیا لائیں گے ہی ہم, اس کے بغیر. مطلب وی ڈونٹ گیٹ ٹو بی بورن اگین ایوری ڈے, وی کم ہیئر ود آور. اس کو اس نے کورزبسکی نے بیان کیا کہ ہم ٹائم بائنڈنگ ہیں. ہمارا ایک ماضی ہے اور ہمارا ایک مستقبل, ایسپائرڈ مستقبل ہے. ہم جو کچھ آج کر رہے ہیں وہ اپنے ماضی کی وجہ سے کر رہے ہیں, اور اس ایسپائرڈ مستقبل جس کو میں دیکھ رہا ہوں اگر اس میں کوئی رکاوٹ بنتی محسوس ہو تو میں اس میں آئی فیل بیڈ اباؤٹ اٹ, آئی فیل اسٹک, آئی وانٹ ٹو گیٹ آؤٹ آف دیٹ فیلنگ. یہ دس از اے ویری امپورٹنٹ تھنگ. آپ یہ آئیڈیاز جو ہیں ان کو بس نوٹ کرنا مقصود ہے, رائٹ اور رانگ کا ایشو نہیں ہے یہاں پہ. میں آپ کا جواب دے پایا ہوں جی؟ جی سر, اصل میں مجھے اپنا ایکسپیرینس یہ لگا ہے کہ میں نے کوئی بھی جو فیلنگ یا ایموشن ہے یا بیہیویئر ہے اس کو نوٹ نہیں کرنا. یہ میری اپنی ازمپشن تھی, اور اس میں مجھے یہ تھا کہ صرف جو وہاں ہو رہا ہے وہ نوٹ کرنا ہے. اس میں یہ نہیں ڈالنا
कि कोई हम्म, उसकी इंटेंशन क्या, बिल्कुल मैंने मतलब ये इस बिल्कुल तरह समझा, तो ये आउट ऑफ इसलिए कोर्स मुझे आया ये सवाल ये वाला सवाल थोड़ा आउट ऑफ सिलेबस आ गया। ठीक है, समझ आ गई बात। बिल्कुल ठीक है जी, थैंक यू वेरी मच जी, थैंक यू वेरी मच ठीक है जी। जी, थैंक यू जी। जी सर, ये सलमा साहिबा ने कोई सवाल लिखा है, मुझे इनकी समझ नहीं आई। वो कह रही है मुझे समझा दें एब्स्ट्रैक्ट की काइंड। आप पूछ लीजिए सलमा साहिबा। हाँ मोहित साहब, आप जब कोई बात करते हैं तो उसके कोई स्टेटमेंट देते हैं अपने लेक्चर में, तो आपने कहा था कि ये स्टेटमेंट कॉजल है, ये पैराडिमिक क्या है, वो कुछ इस तरह की आपने जी कहा जी था ना, जी 3 term जो आपने काइंड, वो मुझे समझ नहीं आ रही है कि आप कैसे मतलब हम इस चीज को, आपको तो जाहिर है वो आ रहा है करना, लेकिन हम कैसे कहेंगे ये कॉजल है, ये पैराडिमेटिकली है, या कुछ और इस तरह का तीसरा एक और भी था, तो वो हम कैसे अंदाजा लगाएंगे कि स्टेटमेंट ये है। जी मैं एक गुजारिश करता हूँ जी। एक चीज तो ये कि वो जो आप जिस सेशन का हवाला दे रही हैं वो हमने इसमें नहीं किया ये, यानी दिस इज नॉट वो जो कॉजल और पैराडाइमेटिक एंड प्रिस्क्रिप्टिव की जो स्टेटमेंट थी, वो असल में वो जो हमारा हो रहा है ना जी क्रिटिकल रिफ्लेक्शन का टॉपिक, वो उसमें चल रही हैं और वो आगे चलेंगी और इंशाल्लाह मैं उसको वाजे कर दूंगा जी इंशाल्लाह। इसमें हमने ये वाली टर्म्स यूज नहीं की। मैं इसलिए ये क्लियर करना चाह रहा हूँ कि ये बाकी लोग जो हैं वो कंफ्यूज हो जाएंगे उससे, तो हम अभी बहुत ज्यादा डिविएट कर जाएंगे उससे बात से। तो हाँ अगर आप ठीक है इजाजत दें तो हम उसको बस ले लेते हैं। थैंक जी यू जी, जी, ठीक है, थैंक आप मुझे करवा। जी शबाना साहिबा, आप पूछ लीजिए अपना सवाल। अस्सलाम वालेकुम सर। यू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह जी। सर मेरा पिछली दफा का सवाल था, उसमें मुझे ये पूछना था कि जैसे अल्लाह ताला हमें तज़किये के लिए कहता है और हमें ये एक लाइफ लॉन्ग मतलब ग्रेजुअल प्रोसेस है और इंसान जो है इसमें ग्रो करता है, तो इसमें भी साथ साथ फिर हमारे एब्स्ट्रैक्शन इसमें इन्वॉल्व होती है। और ये बताएं सर कि इस एब्स्ट्रैक्शन में भी फिर एवोल्यूशन होता है? ये एवोल्यूशन असल में मेरे ख्याल में तो बड़ा कॉन्शियस हो जाता है आदमी इसके बारे में कि जो कुछ मैं देख रहा हूं, मैं आगे चल के आपको एक्सपीरियंस कराऊंगा एक दो चीजों का, कि वट एवर आई एम सीइंग इज एक्चुअली माई इंटरप्रिटेशन ऑफ वट आई एम सीइंग। ठीक है जी। ये दिस इज समथिंग विच विल बी डिफिकल्ट फॉर, इस वक्त उसको समझाना थोड़ा मुश्किल इसलिए होगा क्योंकि ये हमें ऐसा लगता है कि ये मग है, ये प्लग है, ये टेबल है, ये लाइट है, ये सब कुछ इस तरह से क्लियरली दिख रहा है हमें। सीइंग इज बिलीविंग, ठीक है ना जी। अगर कोई चीज देखी है तो फिर तो वो देखिए वो जो बात है ना, विटनेस, विटनेस जिसे कहते हैं, विटनेस का असल में जो लैटिन में मतलब है वो ये कि देखा है, आंखों से देखा है किसी ने, तो वो विटनेस होता है। लेकिन आई नो कि हमारी जो बेसिकली एक फैकल्टी है विजन की, जिस पर हम सबसे ज्यादा जिसको यूज भी करते हैं, जिस सबसे ज्यादा रिलाय भी करते हैं, उसके अंदर कुछ ऐसी चीजें हैं कि जो हमारे लिए प्रॉब्लम बनती हैं। और आपको इंशाल्लाह एज वी मूव फॉरवर्ड वी विल बी एक्सपीरियंसिंग दैट। इसमें जो असल चीज है वो वही है कि ये एटीट्यूड ठीक कर लिया जाए, एटीट्यूड ठीक कर लिया जाए सबसे पहले, कि मैं अपने अपनी जो मेरी एक जो वीकनेस है चीज़ों को देखने, चीज़ों को समझने, चीज़ों को बयान करने के हवाले से, उस मामले में मैं अपने साथियों से ताउन ले सकता हूँ। आई नीड देयर हेल्प, आई नीड देयर सपोर्ट, एंड ये कम तो हो जाएगी, कम तो हो सकती है, यानी मैं ज़्यादा नोट करने लग पड़ूँ ज़्यादा, लेकिन ये परफेक्ट कभी नहीं होगी। ये एक प्रॉब्लम है, ना बयान की परफेक्शन पैदा होगी, ना इनपुट की, ना आउटपुट की। ठीक है जी। सर इससे वी तो कैन ओनली ऐसे लगता ट्राई है टू ना, इम्प्रूव। इससे लगता है कि हम देख के भी कुछ नहीं देखते और समझ के भी कुछ नहीं समझते। तो इसका मतलब ये कि हमें तो बहुत ब्रॉड माइंडेड होना चाहिए एक सेंस में, और खासतौर पर दूसरों ट्रू को देने के लिए मतलब दूसरों को जो हम ट्रू ट्रू एकदम वो समझ लेते हैं ना, और हम खुद तो फिर बहुत ही वो ठीक होते हैं, तो दूसरों के बिल्कुल मामले में तो फिर क्योंकि वो उनका जो पैराडाइम या उनका फोकस दूसरी चीजों पे जा रहा है, हमारा दूसरों पे जा रहा है, तो गलत वो भी नहीं है फिर एक तरह से अपनी जगह। बहुत इम्पोर्टेंट है जी, ये बात बहुत इम्पोर्टेंट है। और इसी चीज को मैं ये समझता हूँ कि हमारे अंदर यही चीज ह्यूमिलिटी पैदा करती है। देखिए हम वो जो किसी ने कहा है ना, सीइंग इज बिलीविंग, मैं आपको दिखाऊंगा ये
کہ موسٹ آف دا ٹائمز ایکچولی بلیونگ از سیئنگ. جو آپ ایکچولی سمجھتے ہیں کہ میں دیکھ رہا ہوں، اصل میں وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں. یہ میرے ساتھ کئی دفعہ کتابیں پڑھتے ہوئے ہوا ہے. یعنی بیکاز آئی فیلٹ دیٹ دس از واٹ از ریٹن، میں دوبارہ دیکھتا تو پتا چلتا ہے وہ یہ تو میں پڑھ ہی غلط رہا تھا. ایک سمپل ورڈ جو کہ ایوری ڈے ورڈ ہے وہ میں غلط پڑھ رہا تھا. ٹھیک ہے جی، بیکاز آئی ہیڈ دیٹ ان مائی مائنڈ کہ یہ شاید یہ مطلب ہے. This can happen, this can be a very humbling experience. کہ انسان کو یہ اندازہ ہو جائے کہ میں کتنے بڑے بڑے بلنڈرز کر سکتا ہوں. میری سمجھ میں بہت احتیاط کے باوجود بھی میں چیزوں کو غلط سمجھ سکتا ہوں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کسی چیز پہ کانفیڈنٹلی کھڑے نہ ہو. کانفیڈنس میں اور کمپلیسنسی میں بڑا فرق ہے، اس کو سمجھنا ضروری ہے. یعنی کانفیڈنس کی کمی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پتہ نہیں یار میں نے قرآن پڑھا تو ہے، پتہ نہیں سمجھا کہ نہیں سمجھا، پتہ نہیں سمجھا کہ نہیں. یہ کانفیڈنٹ رکھیں، قرآن مجید کو میں سمجھ رہا ہوں، آگے بڑھ رہا ہوں، لیکن کمپلیسنسی کبھی نہ رکھیں. کمپلیسنسی کا مطلب ہے کہ نہیں میں کافی ہوں، آئی ایم سفیشینٹ، I can do it on my own. I don't need anybody's support. I don't need to look up the dictionary. I don't need to look up Islahi Saab or Javed Saab or Razi or Zamakhshari or anybody. یہ complacency نہیں پیدا ہونی چاہیے. Humbleness اصل میں اس کا opposite ہے، confidence کا opposite نہیں ہے. Humility کا مطلب یہ نہیں کہ میں کبھی confident ہی نہیں ہوں گا، ہر چیز میں skeptical ہو جاؤں کہ یار یہ ہے تو صحیح قلم، آپ کو بھی دکھ رہا ہے، پتہ نہیں ہے یا نہیں ہے، ایٹمز ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہے. یہ مطلب نہیں ہے اس کا. مطلب جو کچھ ہے اس کو اون کرتا ہوں. لیکن لیٹ سے آپ مجھے بتاتے ہیں کہ نہیں یہاں سے تو اٹ اپیئرز ٹو بی سم تھنگ ایلس، تو آئی ووڈ لائک ٹو نو کہ کیا اپیئر ہو رہا ہے. نہیں سر، میں ریجیڈیٹی کی بات کر رہی ہوں نا، ہم ریجڈ ہو جاتے ہیں. بالکل ریجڈ کبھی نہیں ہو سکتے جی، وہ تو کمپلیسنسی ہے. ریجڈیٹی کمپلیسنسی سے پیدا ہوتی ہے جی. آدمی کہ نہیں کوئی ضرورت ہی نہیں، سر ویسے تو میں بہت ایکسائٹیڈ تھی آج اس ایکسپیرینس کے لیے، اور میرا نیٹ بالکل نہیں چلا اور میں بہت غمگین تھی، اور میں نے اللہ سے بہت دعا کی ہے. اللہ کرم کرے جی. نہیں وہ اگر تو اللہ تعالیٰ کا یہ فیصلہ تھا جی کہ یہ آج کا آپ ڈائریکٹ ایکسپیرینس نہ کریں تو پھر یہ فیصلہ بھی ٹھیک تھا. جی ایکسیپٹ کیا، لیکن پھر بھی غم تو پھر بھی ہوا. ایکسیپٹ اس کے بعد کیا. بالکل ٹھیک ہے. شکریہ سر. وعلیکم السلام. سر میں بس یہ اپنا ٹیک اوے سمجھ لیں یا کامنٹ سمجھ لیں، وہ میں بہت ہی شارٹلی رکھ دیتا ہوں آپ کے سامنے. ایک تو یہ جو ایکسپیرینس ہم نے کیا ہے اس سے بہت ساری چیزیں سمجھ آ رہی ہیں کہ ہمیں بہت ساری چیزیں سمجھ نہیں آتی، یہ چیزیں سمجھ آ رہی ہیں. اور ریلیجن پہ سوالات، قرآن کی انڈرسٹینڈنگ پہ سوالات اس اطمینان کے ساتھ اٹھ رہے ہیں کہ ہم اگر آنیسٹ ہیں اس فیلنگ کے ساتھ کہ لیمیٹیشنز ہیں، آنیسٹی بھی ہے لیکن اس فیلنگ کے ساتھ کہ لیمیٹیشنز ہیں ہمارے ساتھ. ان لیمیٹیشنز کے ساتھ آنیسٹ ایکسپیرینسز کو یا فیلنگز کو یا تھاٹس کو جاری رکھنا اور اپنی لیمیٹیشنز کا احساس رکھتے ہوئے سفر کو جاری رکھنا. مجھے یہ چیز سمجھ آئی ہے، اس کو ایک ہی ورڈ میں میں یہ سارے کیونکہ وہ اسکیچ بنا رہا تھا تمام دوستوں کو سن کر کے آپ کو کر کے، تو یہ مجھے جو چیز سمجھ آئی ہے نا، آنیسٹی اور لائلٹی. مطلب جو چیز سمجھ آ رہی ہے اسے پریکٹس کرنا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ مرتے دم تک اپنی لیمیٹیشنز کا احساس باقی رکھنا ہے. ایبسلیوٹلی جی، ایبسلیوٹلی. یہ مجھے سمجھ آیا ہے. آخر میں جو آپ کا کمنٹ ہو رہا تھا اس میں تو بہت ساری چیزیں میں یہاں نوٹ بھی کر رہا تھا، اس کو تھوڑا دیکھوں گا اور اس کو ہم کریں گے. تو مجھے ٹیک اوے یہ ہے سر کہ میں نے لائل رہنا ہے. وہ ایک حدیث بھی مجھے یاد آ رہی تھی، واقعہ یاد آ رہا تھا اس حوالے سے جو مجھے بڑا اپیلنگ لگا. پہلی مرتبہ اس حدیث کو اس انداز میں سوچا میں نے کہ ایک بندہ آیا حضور کے پاس کہ یا رسول اللہ میں یہ برائیاں ہیں کوئی ایک آپ کہیں تو چھوڑ دیتا ہوں. تو حضور نے کہا کہ جھوٹ چھوڑ دو، جھوٹ بولنا چھوڑ دو. تو یہ میں پورا ریلیٹ کر پا رہا ہوں اپنے لیے اس کو کہ ایکچولی پرابلم اس دنیا میں صرف اس انسان کو ہے جو جھوٹا ہے. اور وہ جھوٹ ضروری نہیں ہے بولا جا رہا ہے، وہ جھوٹ سوچا بھی تو جا سکتا ہے. وہ ہم اپنے آپ کو ڈیسیو بھی تو کر رہے ہوتے ہیں، ہم دھوکہ بھی دے رہے ہوتے ہیں. تو مسئلہ سر مجھے لگتا ہے صرف جھوٹے کے لیے ہے، ڈیسیور کے لیے ہے. جو لائل ہے، آنیسٹ ہے، لیمیٹیشن کا جس کو احساس ہے،
وہ مطمئن رہے گا اور جتنی انڈرسٹینڈنگ ہوگی اس سفر کو جاری رکھے گا, انجوائے کرے گا. تھینک یو ویری مچ سر. آمین جی. اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے جی ٹھیک کرنے کی. جھوٹ تو بڑے بولے ہوئے ہیں, اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. تھینک یو ویری مچ جی سب لوگوں کا, بہت شکریہ جی. جزاک اللہ. اوکے جی, اللہ السلام حافظ علیکم. سب کو.